बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, ईरान का कारीवार काम कर गया। ट्रंप के लिए नई मुसीबत खड़ी हो गई है। अमेरिकी सेनेटर्स ने एतराफ़ करना शुरू कर दिया है कि मशरिक़ वुस्ता में ईरान अमेरिका से ज्यादा ताकतवर है और ट्रंप दुनिया भर से झूठ बोलकर अमेरिकी इंतजामिया और अवाम को बेवकूफ बना रहा है। सिर्फ एक ईरानी सैटेलाइट ने ट्रंप के खिलाफ नया महाज खोल दिया है। इस अहम मौजू पर आगे चलकर बात की जाएगी। दूसरी जानिब भारतीय अपोजिशन लीडर सोनिया गांधी ने हैरानकुन इंकिशाफ किया है कि मोदी एक अरसे से खतरनाक वायरस भारत में फैला रहा है, जिसका कोई नोटिस नहीं लिया गया। इस नए वायरस की हकीकत क्या है और गुज़श्ता रोज DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने प्रेस ब्रीफिंग के थ्रू दुनिया को क्या पैगाम दिया, इन सब पर तफसीली बहस करने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें। तो आइए नाजरीन, चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले बात करते हैं पड़ोसी मुल्क भारत की, जहां की सरकार ने मुस्लिम दुश्मनी में वो तारीख रकम कर रखी है कि जिसे देखकर इंसानियत शर्मा जाए। गुजरात के कसाई ने जब से मसनद इक़्तिदार संभाली है, मुसलमानों का जीना दो भर कर रखा है। जुल्म बर्बरियत इस इंतहा को पहुंच गई है कि मोदी के अपने ही उसे लान तान कर रहे हैं। गुज़श्ता रोज भारत की अपोजिशन जमात कांग्रेस की सदर सोनिया गांधी ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर फिरका वाराना वायरस फैलाने का इल्जाम लगाया है और कहा है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भारत में नफरत और फिरका वारियत का बीज बो रहे हैं। हुक्मरान जमात BJP के फिरका वाराना इक़दामात से आज हर भारतीय परेशान है। सोनिया गांधी के मौक़िफ़ के मुताबिक दुनिया मोहलिक वबाई मर्ज से नबुर्द आजमा है, मगर मोदी कई सालों से फिरका वाराना वायरस को जबरदस्ती फैला रहा है, मगर इसके खिलाफ किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया और ना ही मोदी के फिरका वाराना वायरस की रोकथाम के लिए किसी किस्म का कर्फ्यू या लॉकडाउन किया गया। गुज़श्ता रोज होने वाली एक मीटिंग के दौरान भारत की सबसे बड़ी सियासी जमात कांग्रेस के अराकीन ने कहा कि गुज़श्ता 3 हफ्तों में वबाई मर्ज खतरनाक तरीके से पूरे भारत में फैला है। इस हकीकत के बावजूद मोदी सरकार ने तिब्बी माहिरीन और अपोजिशन अराकीन की तजावीज़ पर सिर्फ जुज़वी और गलत अंदाज में अमल किया। मोदी हुकूमत एक ऐसे वक्त में हमदर्दी और लचक जाहिर करने में नाकाम हो गई जब कई अफराद लॉकडाउन से शदीद मुतासिर हुए। कांग्रेस की सदर ने कहा कि जब हमें कातिल जरासीम से निमटना चाहिए, उसी वक्त BJP फिरका वाराना तासुब और नफरत का वायरस फैला रही है। इससे हमारी मुआशरती हम आहंगी को शदीद नुकसान पहुंचा है। इस नुकसान का अजाला करने के लिए अब सख्त मेहनत करनी होगी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक तरफ तो मोदी अपने मुल्क में बसे मुसलमानों से जीने का हक छीन रहा है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान मुखालिफ इक़दामात करने से भी बाज नहीं आ रहा। लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुसलसल गोलाबारी से पाकिस्तानी अफवाज को इश्तियाल दिलाया जा रहा है। यही वजह है कि गुज़श्ता रोज DGISPR ने प्रेस ब्रीफिंग दी। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि भारत ने आलमी कवानीन पामाल करके साबित किया कि भारत हिंदुत्व और दहशतगर्दी को फरोग दे रहा है। LOC पर भारतीय जाहरियत का सिलसिला जारी है। भारत ने 850 बार सीज फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। भारत ने जानबूझकर LOC पर आबादियों को निशाना बनाया। भारतीय जारहियत का सख्त नोटिस लिया गया। पाकिस्तान समेत दुनिया को वबाई चैलेंज का सामना है। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी ने दुनिया भर में सीज फायर की अपील की है, मगर मौजूदा सूरत हाल में भी भारत RSS के एजेंडे पर अमल पैरा है। भारत की कश्मीर में लगाई गई नफरत की आग पूरे भारत में फैल चुकी है। RSS के इंतहा पसंदों ने तमाम आलमी कवानीन को पामाल कर दिया है। पूरी दुनिया ने वबा को इस्लाम से जोड़ने की मजमूम भारतीय कोशिश की मजम्मत की है। भारत ने आलमी कवानीन पामाल करके साबित किया है कि भारत हिंदुत्व और दहशतगर्दी को फरोग दे रहा है। भारत ने आजाद कश्मीर में कोरोना के हवाले से झूठी खबर फैलाने की कोशिश की है। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त भारत में वबाई मर्ज की वजह से हालात कशीदा हैं, मगर मोदी है कि अपनी हठधर्मी से बाज नहीं आ रहा। इसे आलमी दबाव के साथ साथ अंदरूनी दबाव का भी सामना है, लेकिन वो अपने मजमूम अज़ाइम से पीछे हटने को तैयार नहीं। कुछ ऐसे ही हालात अमेरिकी सदर के लिए भी पैदा हो रहे हैं। अमन के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिए जाने वाले मिस्टर ट्रंप गर्दिशी मदार में फंस कर रह गए हैं। मोदी की तरह उनके इक़दामात भी उन्हें डबोने जा रहे हैं। अफगान तालिबान और ईरान से पंगा लेना अमेरिकी सदर को काफी महंगा पड़ा। मशरिक़ वुस्ता से अमेरिका को आउट करने के लिए ईरान एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है, जिसमें किसी हद तक कामयाब भी हुआ है और अब इस अमर की तस्दीक खुद अमेरिकी हुकूमती ओहदेदारों ने करना शुरू कर दी है। अमेरिकी डेमोक्रेटिक सेनेटर क्रिस मर्फी ने ईरान की तरफ से अपने पहले दिफाई सैटेलाइट नूर के हवाले से एक अहम बयान जारी किया
کہ ایران کی طرف سے پہلے دفاعی سیٹلائٹ کی لانچنگ اس بات کا ثبوت ہے کہ ایران کے حوالے سے اختیار کردہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی نہ صرف ایران کو مضبوط کرنے کا باعث بنی ہے بلکہ اب ایران کا رویہ بھی پہلے سے زیادہ جارحانہ ہو گیا ہے۔ گزشتہ 4 سالوں کے دوران مشرق وسطی میں ایران ہر لحاظ سے طاقتور اور امریکہ کمزور ہوا ہے۔ اگر کرس مرفی کے بیان کا موازنہ حالات حاضرہ سے کیا جائے تو یقینی طور پر یہ بات درست ثابت ہوتی ہے کہ امریکی صدر کے غلط اقدامات نے امریکہ کو کمزور کر دیا ہے۔ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے حکومت اپنے ہاتھ میں لی تھی تب ایران عراق کے اندر موجود امریکیوں کو نشانہ نہیں بناتا تھا، لیکن اب ایران اور اس کے حمایت یافتہ فورسز منظم طور پر امریکی فورسز کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ موقف بھی تھا کہ ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت سے ایران کمزور ہوگا اور اس کی دفاعی طاقت گھٹ جائے گی، لیکن اگر آپ غور کریں تو جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد سے امریکی فورسز پر حملے بڑے ہی ہیں، کم نہیں ہوئے، کیونکہ ایران نے منظم انداز میں غیر روایتی طریقوں سے امریکہ کو شکست دینا شروع کر دی ہے۔ کھوجی ٹی وی دیکھنے اور سننے والے پیارے دوستوں، آج وہی امریکی اسٹیبلشمنٹ ٹرمپ پر تنقید کر رہی ہے جو ایران مخالف اقدامات پر ٹرمپ کا ساتھ دیتی تھی۔ امریکی اسٹیبلشمنٹ کا موقف ہے کہ امریکی صدر نے ایرانی جوہری معاہدہ توڑ کر ہمیں یہ تسلی دی کہ ایک نئے سسٹم اور بین الاقوامی وبا کے ذریعے ایران کو مجبور کر کے پہلے سے بہتر ایک نیا معاہدہ طے کر لیا جائے گا، لیکن انتہائی افسوس کہ امریکی صدر کا یہ منصوبہ بھی خاک میں مل کر رہ گیا ہے، اور اب حالت یہ ہے کہ کسی بین الاقوامی فریق نے ایران پر جدید پابندیاں عائد کیے جانے کی حمایت نہیں کی، جبکہ ایران نے اپنا جوہری پروگرام بھی از سر نو شروع کر لیا ہے، لیکن اس نے امریکہ سے کسی قسم کا معاہدہ نہیں کیا۔ ان حقائق سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ وہی ایران ہے جو اوباما کے دور میں یورینیم کی افزودگی کا معاملہ بھی حل نہ کر پایا، کیونکہ سابق امریکی صدر نے انتہائی مضبوط پالیسی کے تحت ایران کو پابند کیا، لیکن جیسے ہی اقتدار مسٹر ٹرمپ کے ہاتھ آیا انہوں نے بغیر سوچے سمجھے الزامات کی بارش کر کے ناجائز پابندیاں عائد کرنا شروع کر دی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج ایران کسی نئی یا پرانی پابندی کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے ہر وہ اقدام کر رہا ہے جس کی مدد سے وہ امریکہ کو خطے سے بے دخل اور کمزور کر سکتا ہے۔ ایران تقریباً دنیا کے ہر خطے میں حمایتی فورسز رکھتا ہے، جبکہ شام سے امریکی انخلا بشار الاسد کی طاقت میں مزید اضافے کا سبب بنا ہے، جس کے نتیجے میں ایران اور یمن کے حوثی پہلے سے زیادہ ایک دوسرے کے نزدیک آ گئے ہیں۔ حزب اللہ نے لبنان کا کنٹرول سنبھال لیا ہے اور بغداد کے اندر تہران کا اثر و رسوخ پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکا ہے۔ سوال یہ بھی ہے کہ پچھلے چند سالوں میں حالات اس قدر تیزی سے کیسے بدلے؟ پیارے دوستوں، اس کا جواب یہ ہے کہ امریکہ کی جانب سے یک طرفہ پابندیوں میں سختی اور غیر اسٹریٹجک فوجی شدت پسندی کے اندھے استعمال پر مبنی ٹرمپ کی پالیسی، یہ سب اسی کا نتیجہ ہے کہ ایران مشرق وسطی میں پہلے سے زیادہ طاقتور اور امریکہ کمزور ہو چکا ہے۔ ان تمام باتوں کا حالیہ ثبوت ایرانی دفاعی سیٹلائٹ کی کامیاب لانچنگ ہے۔ اس وقت جو فوجی سیٹلائٹ فضا میں موجود ہیں ان کی اکثریت کو امریکہ یا نیٹو نے فوجی مقاصد کے لیے فضا میں بھیج رکھا ہے۔ یہ نقطہ بھی شاید آپ کے لیے دلچسپ ہو کہ فضا میں موجود بین الاقوامی فضائی اسٹیشن بھیجے جانے والے بعض امریکی خلابازوں کو بھی فوجی نوعیت کی ذمہ داریاں سونپی جاتی ہیں۔ اسی طرح فضائی اسٹیشنز پر امریکی اور روسی انٹیلیجنس، سیکیورٹی اور فوجی اداروں نے بھی بڑی تعداد میں جاسوسی کے آلات نصب کر رکھے ہیں۔ ایران کی جانب سے فضا میں بھیجے جانے والا نور سیٹلائٹ اگرچہ فوجی اداروں سے متعلق ہے، لیکن محض فوجی مقاصد سے مخصوص نہیں۔ نور سیٹلائٹ غیر فوجی مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور قدرتی آفات یا ماحولیات کے بارے میں بھی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ فضا کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ایک ملک کو کسی دوسرے ملک کی اجازت درکار ہو، لیکن امریکہ اور دیگر عالمی طاقتیں فضائی ٹیکنالوجی کو اپنے ساتھ مخصوص رکھنا چاہتی ہیں اور دیگر ممالک کو اس شعبے میں داخل ہوتا نہیں دیکھ سکتی۔ امریکہ اب تک کئی ممالک کی جانب سے فضا میں سیٹلائٹ بھیجنے کی راہ میں رکاوٹیں ایجاد کر چکا ہے، جن میں جنوبی کوریا اور چین سر فہرست ہیں۔ امریکہ نے جنوبی کوریا کو فضائی شعبے میں ایک سے زیادہ تجربہ کرنے کی اجازت نہیں دی۔ یہ ایک تجربہ بھی جنوبی کوریا کے دباؤ اور سیاسی عزم کا نتیجہ تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ نور سیٹلائٹ سائنس اور ٹیکنالوجی کے تمام شعبوں میں ایرانی ترقی کے لیے مفید واقع ہوگا۔ اسلامی جمہوریہ ایران نے شدید اقتصادی پابندیوں کے باوجود یہ عظیم کامیابی حاصل کر کے ثابت کر دیا ہے کہ جو قوم اپنے پاؤں پر کھڑی ہوتی ہے اسے دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔
दोस्तों हमेशा की तरह उम्मीद है कि आज की ये वीडियो भी आपको ना सिर्फ पसंद आई होगी बल्कि आपके इल्म में खातिर खा इजाफे का बायस भी जरूर बनी होगी। अगर वीडियो वाकई आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में वीडियो के हवाले से अपनी आरा भी हमारे साथ शेयर जरूर कीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।